ओवरसीज पाकिस्तानियों का बरतानिया में बड़ा एहतजाज, मगर क्यों? शेर अफजल मरवत की गलत बयानियां, आखिर वो कप्तान के खिलाफ गुफ्तगू क्यों कर रहे हैं? और बाजवा झूठा और कप्तान सुरखरू कैसे हुआ? नाज़रीन, इन तमाम सवालात के जवाबात मारूफ सहाफी इमरान रियाज ने अपने हालिया वीलॉग में दिए हैं। नाज़रीन, सबसे पहले इमरान रियाज ने बताया कि ओवरसीज पाकिस्तानियों ने एक मर्तबा फिर कमाल कर दिखाया है। बरतानिया में ओवरसीज पाकिस्तानियों ने बड़े पैमाने पर एक एहतजाज किया है, जिसने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक मर्तबा फिर से दुनिया भर के सामने उजागर कर दिया है। उन्होंने बताया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, बरतानिया के अहम अरकान और आम आवाम ने मिलकर बरतानिया में पाकिस्तानी हुकूमत के खिलाफ एहतजाज किया है और इस एहतजाज में 9 मई और 26 नवंबर को होने वाले वाकयात की शदीद अल्फाज में मजम्मत करते हुए तमाम जिम्मेदारान के खिलाफ कार्रवाई करने की दरख्वास्त दी गई है। ओवरसीज पाकिस्तानियों का कहना था कि कप्तान के साथ ज्यादती की जा रही है। इमरान खान पर तकनीकी बुनियादों पर तमाम केसेस खत्म हो चुकी हैं, मगर उसके बावजूद भी हुकूमत उनको जेल में रखे हुई है, क्योंकि वो ये समझते हैं कि अगर इमरान खान जेल से रिहा हो गया तो ये हमारी हुकूमत गिरा देगा। यही वजह है कि इमरान खान को तकरीबन 1.5 साल से नाहक जेल में रखा गया है और इसी के लिए हम मुजाहिरा भी कर रहे हैं। ओवरसीज पाकिस्तानियों ने यह मुतालबा सबके सामने रखा कि कप्तान को रिहा किया जाए। इसके साथ साथ जो भी 9 मई और 26 नवंबर में मुलविस हैं, उन तमाम लोगों पर सफरी पाबंदियां लगाई जाएं और बरतानिया में उनका दाखिला भी बंद किया जाए। नाज़रीन इकराम, उसके बाद इमरान रियाज ने बताया कि ओवरसीज पाकिस्तानियों की जानिब से अब पाकिस्तानी हुकूमत को खत लिखे जा रहे हैं और ये काम ओवरसीज पाकिस्तानी इमरान खान के कहने के ऊपर कर रहे हैं। इमरान खान ने अपने वकला के जरिए ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए ये पैगाम दिया था कि वो खतूत लिखकर पाकिस्तानी एम्बेसी के डब्बों में डालें ताकि ये खतूत पाकिस्तानी सरकार तक पहुंच सकें। नाज़रीन, इमरान रियाज ने कहा कि इमरान खान ने खुद भी यही किया और अपने कारकुनों से भी यही करवा रहे हैं और उसकी बुनियादी वजह यह है कि इमरान खान बार बार रियासत पाकिस्तान को ये पैगाम दे रहे हैं कि तमाम इदारे अपने आईनी हुदूद में आ जाएं, तभी पाकिस्तान तरक्की की राह पर गामजन हो सकेगा। अगर तमाम इदारे अपनी हुदूद में रहकर काम करते रहेंगे और पाकिस्तान की भलाई के लिए काम जारी रहेगा तो तब ही पाकिस्तान एक फलाही रियासत बन सकेगा। पाकिस्तान को मईशत, क्लाइमेट चेंज समेत बेशतर मसाइल का सामना है। जब तक तमाम क़यादत और इदारे मिलकर इसका हल नहीं निकालेंगे, तब तक पाकिस्तान सही रास्ते पर गामजन नहीं हो सकेगा और इसी तरह से क्राइसिस का शिकार रहेगा। नाज़रीन, इमरान रियाज ने कहा कि मौजूदा हालात में तो पाकिस्तानी अवाम इस वक्त अपनी सरकार के साथ ही लड़ने में मसरूफ है। जब तक सरकार पाकिस्तान की अवाम को अपने साथ मिलाकर पॉलिसियां नहीं बनाएगी, तब तक पाकिस्तानी हुकूमत किसी भी चीज में कामयाबी हासिल नहीं कर सकेगी। नाज़रीन, इमरान रियाज का कहना था कि इमरान खान भी बार बार अपने खतूत के जरिए रियासत पाकिस्तान और अवाम के दरमियान बढ़ता हुआ खलीज कम करने की कोशिश कर रहे हैं। उनका बार बार यही मुतालबा है कि अवाम को एक नए मुआहदा इमरानी के तहत दोबारा से कौमी धारे में लाया जाए और अवाम की मर्जी और मंशा के मुताबिक सारे फैसले लिए जाएं। इसी तरह मुल्क सही पटरी पर चल सकेगा और आइंदा आने वाले चंद सालों में मुल्क की मईशत सही हो सकेगी। नाज़रीन इकराम, उसके बाद इमरान रियाज ने बताया कि पाकिस्तान समेत दुनिया भर में इमरान खान की रिहाई के मुतालबात अब जोर पकड़ते दिखाई दे रहे हैं। उन्होंने कहा कि अमरीकी कांग्रेसमैन जो विल्सन, जो पहले भी इमरान खान के हक में कई बार ट्वीट्स कर चुके हैं, उन्होंने एक मर्तबा फिर पाकिस्तानी सरकार को ये पैगाम दिया कि इमरान खान को नाहक जेल में कैद रखना बंद किया जाए और उनको पाकिस्तान की जमहूरियत की बहाली के लिए रिहा किया जाए, क्योंकि वही इस वक्त अवाम के असल नुमाइंदा हैं और पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात के कायद भी हैं। नाज़रीन इकराम, उसके बाद इमरान रियाज ने बताया कि ओवरसीज पाकिस्तानियों की एहतजाज ने हुकूमती हलकों में तहलका मचा कर रख दिया है। जब भी अमरीका या बरतानिया में बड़े पैमाने पर हुकूमत के खिलाफ एहतजाज होते हैं तो साथ ही हुकूमत परेशानी का शिकार हो जाती है, क्योंकि ये अपनी आवाम को तो कुछ नहीं समझते, मगर बाहर से आने वाला प्रेशर हुकूमत हैंडल नहीं कर पाती। इसीलिए मुख्तलिफ सफारत खानों के जरिए हुकूमत ओवरसीज पाकिस्तानियों को रोकने की कोशिश कर रही है। नाज़रीन इकराम, इमरान रियाज ने बताया कि अता तारड़ ने ओवरसीज पाकिस्तानियों को धमकी लगाते हुए कहा कि जिन पाकिस्तानियों ने भी बरतानिया में हुकूमत के खिलाफ एहतजाज किए हैं, उनके खिलाफ कानून हरकत में आएगा। इमरान रियाज ने कहा कि मैं अता तारड़ से सवाल करता हूं कि आखिर बरतानिया में एहतजाज करने पर पाकिस्तान का कौन सा कानून हरकत में आ सकता है। इमरान रियाज ने कहा कि अता तारड़ की ये धमकी इस चीज की तरफ निशानदही करती है कि जिन पाकिस्तानियों ने बरतानिया के अंदर एहतजाज किया है
پاکستان میں موجود ان کے بہن بھائیوں اور رشتہ داروں کو ہراساں کیا جائے گا، جس طرح پہلے امریکہ میں احتجاج کے بعد ان کی فیملیز کو پاکستان میں ہراساں کیا گیا۔ مگر ناظرین کرام، اوورسیز پاکستانی سے ڈر نہیں رہے اور ایک بھی قدم پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں، اور بھرپور انداز میں عمران خان کے حق میں کیمپین جاری و ساری رکھے ہوئے ہیں۔ ناظرین کرام، اس کے بعد عمران ریاض نے پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ڈاکٹر شہباز گل کا ٹویٹ پڑھ کر سنایا، جس میں ڈاکٹر شہباز گل کا کہنا تھا کہ باجوہ ایک بار پھر جھوٹا پایا۔ وقت نے ثابت کیا کہ عمران خان کی یوکرین جنگ پر پالیسی درست تھی۔ آج امریکہ بھی روس کو درست قرار دے رہا ہے۔ باجوہ نے ملک کے ساتھ غداری کی، اپنے ملک کے وزیر اعظم کی پیٹھ میں چھرا گھونپا، صرف اپنی ایکسٹینشن کے لیے۔ ناظرین کرام، اس بات پر تجزیہ دیتے ہوئے عمران ریاض نے کہا کہ ڈاکٹر شہباز گل کہتے ہیں کہ عمران خان کا موقف ایک مرتبہ پھر درست ثابت ہوا، کیونکہ اس وقت کے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے اسی یوکرین جنگ کی وجہ سے پاکستان تحریک انصاف کے بانی چیئرمین اور سابق وزیر اعظم عمران خان کی حکومت کو پاکستان کی اس وقت کی اپوزیشن کے ساتھ مل کر گرایا تھا۔ مگر آج امریکہ بھی روس سے بات چیت کرنے جا رہا ہے، جس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ عمران خان نے اس سارے معاملے پر جو بھی پالیسی اپنائی تھی وہ درست تھی، جبکہ سابق چیف آف آرمی سٹاف کی پالیسی غلط تھی۔ اس کے بعد ناظرین کرام، عمران ریاض نے بتایا کہ پاکستان تحریک انصاف کے سابق رہنما شیر افضل مروت آج کل ایسے پروگراموں میں جا رہے ہیں جن کو پاکستان تحریک انصاف کی قیادت پسند نہیں کرتی، یا ان کا یہ موقف ہے کہ یہ صحافی پی ٹی آئی کے خلاف بیجا پروپیگنڈا کرتے ہیں۔ مروت صاحب زیادہ تر انہی لوگوں کے پروگرام میں جا رہے ہیں، اور جو باتیں وہ جا کر وہاں پر کر رہے ہیں وہ تحریک انصاف کے خلاف ہیں اور کافی عجیب و غریب بھی ہیں۔ ڈاکٹر شہباز گل کے حوالے سے بھی انہوں نے کافی غلط قسم کی گفتگو کی، اور ایک بیان میں پاکستان تحریک انصاف کی MNS کی کمیٹی کے خلاف بھی بات کی ہے۔ تحریک انصاف سے نکالے جانے کے بعد سے پی ٹی آئی کے لوگوں کا پیار ان کے ساتھ نہیں رہا، لہٰذا اب وہ اس طرح کی حرکت کر کے پی ٹی آئی کے لوگوں کا رد عمل لینا چاہتے ہیں۔ ناظرین، شیر افضل مروت کی اس حرکت پر گفتگو کرتے ہوئے عمران ریاض نے کہا کہ شیر افضل مروت نے پاکستان تحریک انصاف میں ایک اچھا وقت گزارا ہے اور تحریک انصاف کے کارکنان نے انہیں بھرپور عزت دی۔ اگر پی ٹی آئی کا ووٹر نہ ہوتا تو شیر افضل مروت بھی وہ نہ ہوتا جو آج وہ بن چکا ہے۔ لیکن عمران خان کے نام پر ووٹ لے کر اور لائم لائٹ میں رہنا ہر اس انسان کی عادت بن جاتی ہے جو پی ٹی آئی میں جاتا ہے۔ ناظرین، شیر افضل مروت بھی اسی قسم کے مسئلے کا شکار ہیں۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ مجھے پارٹی میں سے کیوں نکالا گیا، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ انہیں بہت سی وجوہات کی بنا پر نکالا گیا ہے، اور اس میں سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ وہ پی ٹی آئی کے ڈسپلن کو فالو نہیں کر رہے تھے، جس کے بارے میں بھی جو دل کرتا تھا وہ کہتے تھے اور مختلف تنازعات کا شکار ہو رہے تھے، جس کے بعد عمران خان اور پی ٹی آئی نے یہ اصولی فیصلہ کیا کہ شیر افضل مروت کو پارٹی سے برخاست کر دیا جائے۔ اس کے بعد سے ہی شیر افضل مروت مختلف بیانوں کے ذریعے سوشل میڈیا اور ٹی وی پر چھائے رہنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اب ناظرین، آنے والا وقت ہی بتائے گا کہ کیا شیر افضل مروت بھی مستقبل کے پرویز خٹک بنتے ہیں، یا وہ پاکستان تحریک انصاف چھوڑ کر جانے والے ان رہنماؤں کے فہرست میں شامل ہوں گے جنہوں نے عزت اور احترام سے پارٹی تو چھوڑی مگر کبھی عمران خان کے خلاف گفتگو نہیں کی۔ یہ وقت آنے پر ہی معلوم ہو سکے گا، مگر اب تک کے لیے اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے IRK نیوز۔ اللہ حافظ۔